बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। या तो इमरान खान साहब अगले चंद दिनों में या चंद हफ्तों में बाहर आ रहे हैं, या मौजूदा हुकूमत की और स्पेशली वज़ीर दिफ़ा साहब की जो एक ख़ास नज़र है, उनकी बस हो चुकी है। उनको शायद अंदाज़ा हो गया, जिस किस्म का उन्होंने बीबीसी को इंटरव्यू दिया, जो इमरान खान साहब को फितना कह रहे थे और अब कह रहे थे कि इमरान खान साहब बाहर आ जाएँ, खुशामदीद। उसकी डिटेल्स बड़ी मज़ेदार हैं। ये है क्यों? एकदम ये ट्विस्ट कैसा है? राना सनाउल्लाह क्या कहते हैं? एहसन इकबाल साहब क्या कहते हैं? और ख्वाजा आसिफ साहब क्या कहते हैं? तो डेफ़िनेटली ये चीज़ हमारी बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा पीटीआई के अंदर जो पार्टी के अंदर इख्तलाफात है ना, और जो क्रिएट करे उनकी निशानदेही होगी 2 जुलाई को रिपोर्ट जो है ना, उसमें सारा फैसला होना है, जिसमें इमरान खान साहब बाकायदा तौर पर फैसला करेंगे। इसके अलावा इस्तीफे आने की इतलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी से, पार्टी को नहीं छोड़ेगा, कोर कमेटी से मजीद इस्तीफे आने की इतलात हैं। और अतर मिन्नाल्ला साहब का मास्टर स्ट्रोक एक और कल उन्होंने एक मास्टर स्ट्रोक दिया अपना इजाफी नोट देके, और अब उन्होंने जो खत लिखा रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को तौहीन अदालत वाले पे, वो भी बड़ा कमाल है। क्योंकि काजी साहब ने कहा था ना कि मुझे तो कोई मसला नहीं है कि मेरे हवाले से कोई तौहीन करे और मैं तौहीन अदालत को इनिशिएट करूं, उस कार्रवाई को इनिशिएट करूं फैसल वाडा और मुस्तफा कमाल के। हाँ, एक साथी जज ने अपनी कार्रवाई के दौरान समाअत के दौरान बात की थी, तो इसलिए मुझे नोटिस लेना पड़ा। उसका जवाब भी उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त दिया। तो डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। सबसे पहले जी, एक बयानिया बन रहा था जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के हवाले से कि उनके खिलाफ फैसल वाडा और मुस्तफा कमाल के खिलाफ जो तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुई ना, तो वो दरअसल अतर मिनल्ला साहब के कहने पर इनिशिएट की गई। और वैसे भी इसके बाद एक अच्छी खासी मीडिया मुहिम चली, सोशल मीडिया मुहिम चली जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के हवाले से। उनको तंज़ किया जाने लगा। तो एक तरफ तो आप किसी भी तौहीन अदालत का कोई मामला हो, तो आप तो सारी ज़िंदगी आपने उस पे कभी कार्रवाई की नहीं और उस दरख़्वास्त को ही आप डिसमिस कर देते हैं। लेकिन कई बार आपने लोगों को माफ़ी दी है किसी और जज की तौहीन में, जब आपकी अपनी तौहीन हुई, जब पगड़ियों से फुटबॉल खेलने वाली बात, तो आपने ये कर लिया, तो आपने नोटिस ले लिया। तो और सबसे बड़ी बात, काज़ी फ़ाइज़ साहब ने अपनी समाअत में जिस जिस दिन सजदा शुक्र अदा किया फैसल वाडा साहब ने सुप्रीम कोर्ट के फुटपाथ के ऊपर, उस दिन उन्होंने कहा था कि मुझे तो अपने वाले से तो कोई लेना देना ही नहीं है मेरा। बहरहाल मेरे साथी जज ने समाअत के दौरान कहा था, तो उस पे पोजीशन क्लियर कर दी है जी। अख्तर मिनल्ला साहब ने खत लिखा है, क्योंकि ऑफिशियल कॉरस्पॉन्डिंग है, तो उन्होंने सीधा रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को लिखा है, ताकि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट जो है ना, वो बताए जज साहब को, ठीक है, वो बताया जज साहब को कि क्या हुआ है। तो उन्होंने खत लिख के उन्होंने बाकायदा तौर पर अपनी पोजीशन क्लियर की है, और अपनी पोजीशन क्लियर करते हुए उन्होंने कहा है कि तासुर यह दिया गया कि फैसल वाडा और मुस्तफा कमाल पर तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज मेरी शिकायत पर किया गया। ना ही मैंने शिकायत की है, ना ही मैंने किसी किस्म की कोई राय दी थी। 2017 से मेरे खिलाफ तज़ीक अमेज़ मुहिम का मुझे सामना है, और इसका जो भी मकसद है वो मुझे नहीं मालूम, लेकिन इस खत का मकसद सिर्फ ये है कि इस तासुर को ज़ायल किया जाए कि मैंने कार्रवाई शुरू की। मैं किसी के भी खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई पर यकीन नहीं रखता। मेरे माजी के फैसले खुद इस बात की गवाही देते हैं। मैं किसी के खिलाफ बिल्कुल भी ऐसी कार्रवाई नहीं कर सकता। बताया चीफ जस्टिस साहब को, जस्टिस साहब आप किस जज ने ड्यूरिंग समाज जिक्र किया था? अतर मिनल्ला साहब का ही उन्होंने जिक्र कर रहे थे ना, उससे पहले भी उनका अतर मिनल्ला साहब को टॉन्ट कर चुके हैं चीफ जस्टिस साहब। परवेज मुशर्रफ के दौर में केपीके में उन्होंने कोई वजारत ली थी, उसका वो पहले भी कर चुके। तो अतर मिनल्ला साहब भी बिल्कुल फ्रंट फुट पे और अपनी पोजीशंस को वाज़ेह तौर पर क्लियर करते हुए नजर इधर आ रहे हैं। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अंदरूनी जो सियासत है ना जी, वो अरूज पर पहुंच गई भी है, और ये मामला गैर मामूली है। मामला वाकई बहुत ख़राब है। धड़े एक दूसरे के आमने सामने हैं और बात इस्तीफों तक पहुंची हुई है। जुनैद अकबर साहब ने, जो पीटीआई के धरवे कोर कमेटी के मेंबर भी हैं और हार्ड लाइन लेते हैं, और बड़ी सहुबतें बर्दाश्त की हैं, बड़ी तकलीफें उन्होंने 9 मई के बाद बर्दाश्त की हैं, और केपीके में पूरी जंग लड़ी उन्होंने। तो उनके खिलाफ लॉबिंग हुई, और उन्होंने कोर कमेटी से इस्तीफ़ा दिया। अब ये कह के कि मौजूदा क़यादत जो है वो सारे फ़ायदे खुद उठा रही है, इमरान खान से मुलाकात भी हमें करने नहीं दी जाती। खान पर जान निसार है, मौजूदा पॉलिसी खान ही की होगी, इसलिए पार्टी किसी तौर पर नहीं छोड़ूंगा, पीटीआई नहीं छोड़ूंगा, यानी कोर कमेटी में मैंने नहीं बैठना इन लोगों के साथ, लेकिन मैं नहीं छोड़ूंगा। शेर अब्दुल मरवत साहब भी मोर और लेस यही बातें कर रहे हैं, मगर कहा जा रहा है कि मजीद पार्टी की कोर कमेटी से इस्तीफे सामने आ सकते हैं। हाँ, इस पर मैं यही कहूँगा, इमरान खान की रिहाई, इमरान खान का कॉज वो अब साइड पर हो गया है, ये दूसरी चीज़ें शुरू हो चुकी हैं। बहरहाल लेट्स सी, 2 जुलाई एक बड़ा डिसाइसिव डे है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटरनल पॉलिटिक्स के हवाले से, क्योंकि चीज़ें एक ख़त की शक्ल में भी
عمران خان صاحب کے سامنے جا رہی ہیں تو اس دن وہ سادہ فیصلہ ہو جائے گا۔ شیر افضل مروت صاحب کے خلاف جو پارٹی رپورٹ تیار ہوئی ہے اس کے کچھ مزید اسی میں مندرجات بھی سامنے آ گئے۔ شیر افضل مروت صاحب احتجاجی قیادت دوبارہ کرنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو بہت عزت ملی تھی نا جب سب پر پابندی تھی، تو شیر افضل مروت صاحب کے پی کے وغیرہ میں کوئی شک نہیں بڑے زبردست پاور شو کیے، کراچی میں پاور شو کیے، لاہور میں وہ گرفتار ہو گئی، یہ سب چیزیں تو تھی، تو وہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب وہ لائم لائٹ ان سے نکل گئی ہے، تو عمر ایوب سے جو ہاتھا پائی ہوئی تھی نا کورٹ کے باہر، تو اس کی مزید چیزیں سامنے آئی ہیں، اور رپورٹ تیار کی گئی جو عمران خان صاحب کو پیش کرنی ہے کہ وہ شیر افضل مروت کے کارکن ہی تھے، ٹھیک ہے۔ اٹ واز ناٹ اے آرگینک پروٹیسٹ اگینسٹ عمر ایوب، یہ باقاعدہ ان کو پلانٹ کیا گیا تھا، یہ رپورٹ ایک تیار کی گئی ہے، اور شیر افضل مروت نے ہی لوگ بھیجے تھے، یہ چیز تھی۔ اور کیونکہ شیر افضل مروت صاحب پہلے کی طرح دوبارہ سے احتجاج کی قیادت کرنا چاہتے ہیں، لائم لائٹ ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے جو پارٹی قیادت کے حوالے سے جو کچھ بولا، شبلی فراز صاحب، گوہر ایوب صاحب کے خلاف جو عمر ایوب صاحب کے خلاف جو بیانات دیے اور ٹویٹ کیے، اور بیرسٹر گوہر صاحب کے حوالے سے جو بیانات دیے، اس کو بھی رپورٹ کا حصہ بنایا گیا، اور پہلے بھی ان کو شوکاز دیا گیا تھا، انہوں نے کہا تھا میں خاموش رہوں گا، عمران خان صاحب نے شوکاز دیا تھا، اور لیکن پھر ان کی چل رہی ہے، تو 2 جولائی کو عمران خان صاحب کو یہ رپورٹ پیش کی جاتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس رپورٹ کے بعد عمر ایوب صاحب کا استعفیٰ نامنظور ہو جائے، جی ہاں، کیونکہ رپورٹ میں بہت سی چیزیں لکھ کے دی گئی ہیں، اور ظاہری بات ہے وہ شبلی فراز اور رؤوف حسن اور دیگر جو قیادت ہے وہی سامنے پیش کرے گی۔ اچانک سے میرے لیے عام ترین ٹاپک، اچانک سے خواجہ آصف صاحب تبدیل ہو گئے جی، پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب تبدیل ہوئے۔ ایک طرف رانا ثناء اللہ صاحب اسی ہفتے کے دوران کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو زیادہ سے زیادہ جیل کے اندر رکھنا چاہیے، کچھ کیس نہیں ہے تو وہ بنانے بھی پڑ سکتے ہیں، یہ سب ہو سکتا ہے، اور ریاست کے لیے خطرہ ہے، فتنہ ہے ریاست کے لیے، ملک ترقی نہیں کر سکتا، یہ اسی دوران کہہ رہے ہیں نا۔ پھر اچانک سے آپ کو پتہ ہے وزیر اعظم صاحب نے اسمبلی کے فلور پہ کہہ دیا مساک معیشت کرتے ہیں۔ احسن اقبال صاحب یہ کہتے ہیں کہ کم از کم 5 سال عمران خان کو اندر رکھا جائے تو ملک ترقی کر سکتا ہے۔ اب خواجہ آصف صاحب بالکل ڈفرنٹ چیز لے کے آئے ہیں، وہ بی بی سی کو انٹرویو دے رہے تھے۔ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں، حالانکہ کچھ روز پہلے ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے کہ آپ اڈیالہ آپ نے جانا ہے، اگر ہم نہ ہوتے پیپلز پارٹی کے تھے اور اڈیالہ آپ نے جانا تھا، تو وہ کہتے ہیں اگر ہم نے کہتے ہم نے اڈیالہ نہیں، آپ نے بھی ہمارے ساتھ ہی جانا تھا اگر ہم آپ کا حکومت بنانے میں ساتھ نہ دیتے۔ تو خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی سے حکومت کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے، ہم بات چیت کے لیے بالکل تیار ہیں، یا تو مطلب یہ مجبوری ہے کیونکہ یہ بات چیت کے لیے تیار ہیں، یا تو انہیں یقین ہے کہ عمران خان صاحب کو زیادہ دیر تک نہیں رکھ سکتے ہیں، عمران خان صاحب کی رہائی یقینی ہے، باہر آ کے ہی رہیں گے، اور ان کا بس نہیں چل رہا کس حد تک اس ببل کو بنا کے رکھیں گے، تو یہ بیان ہونا اب یہ شروع ہو گئے۔ تو بہرحال بی بی سی کو انٹرویو دیا تھا، انہوں نے کہا پہلے خطرہ نہیں اب خطرہ ہے، میرے لیے بہت معنی خیز بات ہے، اور وہ ہمارے خلاف کچھ نہیں کر سکتا، یہ سب چیزیں کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ تو بہرحال مجھے یہ پتا ہے کہ عمران خان صاحب کو باہر آنے دیں، ان کی ریسیپشن کو دیکھ لیں، اور پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ عمران خان صاحب کس کے لیے خطرہ ہیں، کس کے لیے نہیں، اور وہ کیا ہے۔ ہاں، یہ اس بات پہ میری پوری انڈرسٹینڈنگ ہے، اور میں اپنے توسط سے آپ تک بھی پہنچانا چاہتا ہوں کہ احتجاجوں سے عمران خان صاحب نے باہر نہیں آنا، عمران خان صاحب نے باہر آنا ہے اپنے کیسز جیت کر۔ جی ہاں، اگر احتجاج کر کے عمران خان صاحب باہر آئے نا تو الزام ڈیل کا لگ جائے گا، عدالت اس سے سرخرو نہ، اور ان کے پاس کوئی کیس ایسا ہے ہی نہیں جس میں وہ سرخرو نہ ہو سکیں، تو یہ بہرحال ہے۔ تو یہ گھبراہٹ جو ہے یہ بتا رہی ہے کہ تھوڑی بے بسی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔